عطا شاد यहाँ के जो सबसे बड़े हमारे उर्दू और बलूची के लिखने वाले हैं, उन्होंने कहा कि कोहसारों की अता रस्म नहीं खामोशी, रात सो जाए तो बहता हुआ चश्मा बोले। हिंदुस्तान में सबसे पहले हाइको मैंने लिखा। ये हाइको के जो है वो जो काम है वो किताबी सूरत में है और इसमें रेफरेंस मौजूद है जिसमें ये प्रूफ किया गया। इसके अलावा एमए की सतह पर भी जो बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी में मुझ पर थीसिस लिखे गए हैं। आर्ट पे बलूचिस्तान में पेंटिंग पे खासा काम हो रहा है यहाँ पर और लिखने वाले अपनी तरजीहात के मुताबिक लिख रहे हैं, लेकिन वो जो एक बहुत ही अच्छा इसमें यह है कि हम यहाँ पर महज उर्दू नहीं बोली जाती, यहाँ पर पश्तो में भी इजहार है, बलोची में भी इजहार है, बरावी में इजहार है, आज़रगी में इजहार होता है। तो हम मुख्तलिफ ज़बानों का जो एक गुलदस्ता है वो हम लेकर साथ चलते हैं। तो वो अपने अपनी ज़बानों में बहुत शानदार लिखने वाले हैं जो कि काम कर रहे हैं और उनका शेर या उनकी नज़्म या उनकी कहानी या अफसाना या हर्फ से वाबस्ता जो भी उनका इजहार है वो सामने आता है। उसमें सिर्फ एक ज़रूरत है कि ये जितना स्ट्रॉन्ग ज़बान में लिखा जाता है उसको अगर तराजिम की सूरत में सामने लाया जाए तो वो पूरी दुनिया में फैलता है, वो उसका ऑडियंस बड़ा हो जाता है। तो वो फिर जब आपका वो पढ़ने वाला कारी की एक वसअत हो जाती है या उसको एक ज़्यादा पजीराई मिलती है तो उसमें फिर कम्युनिकेशन या सोच का जो अमल है या जो कुछ सोचा जा रहा है या जो कुछ बात कहना चाह रहे हैं वो उसका ऑडियंस ब्रॉडर हो जाता है। बज़ाहिर ये बड़े रफ टफ से नज़र आते हैं लेकिन अंदर से मोहब्बतों से भरे हुए, इसका तो हमें पता है इसका, और ये इसका इजहार सामने आता भी है। अब मीडिया को चाहिए कि ये मोहब्बतें समेटने के लिए आ जाया करे कभी कभार पास, जैसे आप तशरीफ़ लाए मेरी तरफ, इस तरह से औरों की तरफ आप बड़े होंगे या उनकी तरफ जब आप जाएंगे तो आपको सारी जो मुस्बत पहलू हैं ज़िंदगी के जीने के और एक दूसरे के साथ लिंक्ड हैं, एक दूसरे पे डिपेंड करते हैं, एक दूसरे से जुड़े हुए इस तरह से हैं कि हम गमी और जो खुशी होती है इस सब के शरीक हैं, दुख सुख के शरीक हैं। तो इसमें तो कोई ऐसी दूरी है नहीं। मैं समझता हूँ इन मोहब्बतों या इन चाहतों को मज़ीद फ़रोग़ देने के लिए और ख़ुसूसी तौर पे आपने तज़किरा किया कि सयाहत के हवाले से ये देखिए जो हमारे दूसरे सूबों के जो बहुत खूबसूरत मकामात हैं, पाकिस्तान बहुत खूबसूरत मुल्क है, वहाँ पे आपको अट्रैक्ट करने के लिए मुख्तलिफ़ किस्म की जो है वो सयाहती मराकज़ हैं। बलूचिस्तान का एक आपको यहाँ का मिट्टी और यहाँ का जो एटमॉस्फेयर है पहाड़ों में घिरा हुआ और मिट्टी जो है, तो यहाँ का जो मटियाला रंग है, यहाँ का मटियाला रंग ही इतना खूबसूरत दिखाना चाहिए मीडिया के ज़रिए से कि लोगों को पता चले कि यार यहाँ की क्या खुशबू, आइए यहाँ की खुशबू को महसूस करने के लिए यहाँ का रुख करते हैं। तो आना जाने से जो है वो बढ़ जाएगा। लेकिन इसमें बहुत से फैक्टर्स जो है हम जैसे अब शेर लिखते हैं, हमारे दोस्त हैं कहानियाँ लिखते हैं, पेंटिंग करते हैं और एक्टिंग करते हैं और मुख्तलिफ़ शोबों से वाबस्ता हैं, ये तो एक इनका कंट्रीब्यूशन है। इनको और मोहब्बतों से और ऊपर लेकर जाना वो मैं समझता हूँ कि ये आप जैसे जो इदारे हैं, मीडिया के जो लोग हैं या मीडिया से जो मुताल्लिक़ लोग हैं, उनको चाहिए कि इन मोहब्बतों को सामने लाएं और लोगों को दिखाएं और जो एक खूबसूरती है और जो एक शादमानी या मुसर्रतें हैं उनका भी तो रुख होना चाहिए ना। बाहर के जो लोग बैठे हुए हैं वो पूरी तरह से
یہاں کے ادب کو، جو یہاں کا جو شعر ہے، یہاں کا جو افسانہ، یہ کہانی ہے، ڈرامہ ہے، اس کو پوری طرح سے وہ جان نہیں پا رہے. تو اس کو پہچان کرانے کے لیے مختلف ادبی رسائل اور جو مختلف طریقے ہیں اظہار کو آگے پھیلانے کے، وہ تو ہیں، لیکن ادبی رسائل کے ساتھ ساتھ پھر میں یہ بڑے ادب سے یہی عرض کروں گا کہ میڈیا کو اس سلسلے میں اپنا ایک بڑا پازیٹیو کردار ادا کرے. یہاں کی فوک شاعری کو آپ دیکھ لیے، بلوچی کی بیشتر جو ہے وہ رومانوی شاعری، رومان سے بھرے ہوئے لوگ. تو ان کو آپ سمجھیے، ان کو سامنے لائیے، ان پہ کام کریں. اور کہانیاں کہاں نہیں، جہاں پہ انسان ہوتا ہے وہاں اس کے ساتھ تو کہانیاں جڑی ہوتی ہیں. تو یہاں تو بیشتر کہانیاں، اس طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے. اور جو دوسرے جو میڈیا کا آپ نے جس طرح سے ماحول ہے اس وقت، اس میں کوئی بہت بڑا میں اس کو کمرشل سکسیس سے ہٹ کے چیزوں کو دیکھتا ہوں اگر، تو اس کے اندر کوئی بہت میجر ورک تو سامنے نہیں آیا پرائیویٹ سیکٹر کی طرف سے بھی. جتنا کام پاکستان ٹیلی ویژن نے یہاں پر کیا وہ رجسٹر ہوا، مطلب مختلف شعبوں میں مختلف جو موضوعات پر جو ڈرامے پاکستان ٹیلی ویژن کوئٹہ سینٹر نے، اب ہم بلوچستان کی جب بات کرتے ہیں تو جو کوئٹہ سینٹر نے پیش کیے وہ یہاں کے جو کہانیاں تھیں، یہاں کا جو کلچر ہے، یہاں کی جو روایات ہیں، اس سے جڑی ہوئی کہانیاں تھیں. پرائیویٹ سیکٹر نے تو اس طرح سے کوئی بھی نہیں کیا. وہاں پر تو میں محسوس کرتا ہوں پنجاب کا بھی کوئی ایسا ریفرنس نہیں ہے، دیہی علاقوں کا، سندھ کے دیہی علاقوں کا، یا ہمارے KPK کے علاقوں کا کوئی اس طرح کا ریفرنس تو نہیں ہے. وہ بڑی بڑی بلڈنگیں دکھاتے ہیں، تو اس سے ہمارا مطلب اس سے ریلیٹ ہی نہیں کر پاتے ہم. اس کو ہم دیکھ کے بس خوش ہوتے ہیں کہ اچھا ایک اچھی عمارت ہے اور یہاں لوگ رہتے ہیں، لیکن ان کے موضوعات جو ہیں وہ نہیں ہیں جو کہ ہمارے بیشتر لوگوں کے احساسات. یہ تو آپ کے اپنی کویسٹ پر ہے، آپ کے اندر کیا سوالات ہیں، ان سوالات کو لے کر آ جائیے یہاں پر. یہاں پہ ایک سے ایک افکار والے لوگ ہیں، ایک سے ایک خوبصورت سوچنے والے لوگ ہیں. یہ جس طرح سے ویلاگرز ہیں، مختلف اس طرح سے شارٹ موویز بنانے والے لوگ ہیں، یہ نیا ٹرینڈ ہے. اور اس سے جو ایک نیا سوشل میڈیا پر جو ایک پلیٹ فارم سا بنتا جا رہا ہے، وہ ان کے لوگوں کو چاہیے، ان کے پاس تو کیمرہ ہے اور اتنی آسانی ہے. پہلے تو کوئی چینل اگر آئے تو اس کو تو اپنے پورے ایکوپمنٹ اور یہ تمام چیزوں کے ساتھ ان کے ساتھ پاس تو ایک اب تو میں نے دیکھا ہے کہ ایک موبائل سے بھی وہ بنا لیتے ہیں. تو موبائل اچھی کوالٹی کے اگر لا سکتے ہیں اور ٹیکنالوجی کو اس طرح سے استعمال کر سکتے ہیں، تو یہاں پر آئیں، شعراء سے، ادیبوں سے، رائٹر سے، فنکاروں سے، عام لوگوں سے ملیں اور ان کی باتیں بتائیں لوگوں کو. بلوچستان کا جو پوٹینشل ہے، اس پوٹینشل کو ایکسپلور کیا ہی نہیں جا رہا. اچھا، وہ ایکسپلور کرنے کے لیے یہ مختلف تقاریب ہوتی ہیں. اب میں ایک مثال دوں، کل پاکستان مشاعرے بہت ہوتے ہیں، لیکن اس میں بہت سے مطلب بیشتر مشاعرے ایسے ہوتے ہیں جن میں بلوچستان کے لوگ، بلوچستان کا کوئی ہوتا ہی نہیں شاعر یا ادیب اس میں، اور آپ اس کو کل پاکستان، تو پھر اس کو کل پاکستان مشاعرہ نہیں کہنا چاہیے، اس کو کہنا چاہیے محفل مشاعرہ یا مشاعرہ، جس میں اپنے علاقے کے لوگ ہیں. لیکن جب آپ کل پاکستان کہتے ہیں تو پھر تو یہ ضروری ہے کہ بلوچستان کے جو لوگ ہیں یا جو لکھنے والے ہیں ان کو ضرور مدعو کریں اس میں، اور ان کو اس طرح سے بلائیں. اب آپ دیکھیں کہ مختلف جو کانفرنسز ہوتی ہیں، بڑی لیول پر جس طرح سے میلے ہوتے ہیں، ادبی میلے ہوتے ہیں، اس میں دوسرے علاقوں سے تو جو وفد ہوتے ہیں ادیبوں اور شاعروں کے، وہ بھی ہمارے بڑے محترم ہیں، ہمارے بہت پیارے ہیں، ہم ان سے والہانہ قسم کا پیار کرتے ہیں، ان کے کام سے عشق کرتے ہیں. لیکن وہ لوگ ہوتے ہیں بہت زیادہ تعداد میں، شاید 25 یا 30 کی تعداد میں ان کا وفد ہوتا ہوگا، بلوچستان سے 1 یا 2 لوگ. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس طرح سے نہیں ہونا چاہیے. آپ یہاں پہ جو اتنی خوبصورت زبانیں بولی جاتی ہیں، تو ان سب کے جو اہم لکھنے والے، بڑے لکھنے والے، جن کا ایک ریاضت کا عمل ہے، جو ایک آگ کے دریا سے گزرے ہیں سوچ اور فکر کے،
उन सबको तो सामने आना चाहिए, उनको तो रिगार्ड देना चाहिए, उनके काम पे बात होना चाहिए, और उनको तो इस तरह से पेश करना चाहिए कि ज़ाहिर है हम इतने बड़े सूबे के इतने जो समझदार लोग हैं और जो सोच और फिक्र को कोई रुख दे सकते हैं, और बड़े संजीदा लोग हैं जो कि सिर्फ़ और सिर्फ लिटरेचर के लोग हैं, वो उनका कोई और हवाला नहीं है, उनको सामने आना चाहिए। उनसे जैसे मैंने बताया कि लफ्ज़ या हर्फ जो है ये आपके अंदर की मोहब्बत को ज़ाहिर कर रहा होता है, तो उस मोहब्बत को समेट लें, ज़्यादा लोगों की मोहब्बतें समेट लें इस तरह से।